ज़रवा बोली, मुझसे दोस्ती करोगे कि तुमका ही फायदे हैं। एक तो तुमको अलग से पैसे मिलेंगे और ऊपर से हवेली में तुमकी ऐश करवा दूंगी। मैं बोला ठीक है। बोली मेरी दोस्ती की एक ही शर्त है, वफादारी। जिस दिन धोखा दिया तुम्हारा आखिरी दिन होगा। मैं बोला नहीं देता धोखा। मेरा हाथ कभी तक इसके हाथ में था। इसने मुझे खींचा और फ्रेंड वाला काम करने लगी। मैं भी इसका साथ देने लगा। जब हमारी सांस उखड़ने लगी तो वो अलग हुई। इसकी आंखों में अभी तक मदहोशी थी। बोली अब तुम वैसे बनोगे जैसे मैं चाहूंगी और वैसी ही ड्रेसिंग करोगी जैसे मैं कहूंगी। मैं बोला अगर ऐसा हुआ तो हवेली में हर किसी की नजर मुझ पर होगी। बोली फिक्र ना करो, कुछ दिन होगी फिर आदत हो जाएगी। और जो भी बोले तुम जहांगीर का नाम ले लेना, लेकिन तुम की और मेरी दोस्ती राज रहेगी। बोली मुझे तुमसे खास काम लेना है जिसको तुमने हर हाल जितना पैसा कहोगे दूंगी। मैंने पूछा क्या काम है? बोली बता दूंगी जब वक्त आएगा। फिर इसने मुझे स्टाइल दिखाए, कपड़ों के और बालों का स्टाइल दिखाया। लैपटॉप में जिसका इसने मुझे बताया था कि तुमको ऐसे बनना है, और मुख्तलिफ लड़कों की तस्वीरें दिखाई जो हीरो टाइप थी कि तुम इस तरह बनो। मैंने वादा किया कि इस तरह बनूंगा। इसने अपनी अलमारी से मुझे 50,000 रुपए दिए कि अपने लिए कपड़े और चीजें खरीद लेना शहर जाकर। फिर मैं नीचे आ गया जहां पर गफूरा भी बैठा था। गफूरे को देखकर याद आया कि मैंने गुलनाज और सायमा को वादा किया था कि जल्द आऊंगा। चलो आज देखता हूँ, वक्त निकाल कर जाता हूँ। कुछ देर में जहांगीर भी आ गया और हम जमीनों की तरफ निकल गए। जहांगीर बोला यार काफी दिन हो गए हैं कि कोई नया शिकार नहीं किया। मैं बोला समझा नहीं। बोला यार मतलब नई बच्ची की नहीं मारी, नए माल का अपना मजा होता है। और एक बार जिस पर मेरा दिल आ गया वो मेरे बिस्तर पर जरूर आती है, जिसे चाहे आए पैसों से या जबरदस्ती। अभी तक ऐसी कोई नहीं जिसने मुझे मना किया हो। अब नौरीन को ही देख लो, जब भी बुलाओ आती है। इस तरह कई इस गांव में है जो मेरे एक इशारे पर हाजिर हो जाती है। मैंने बताया था कि मुझे सिर्फ एक ही शौक है और तुम भी कम नहीं हो। इस दिन नौरीन के साथ करते हुए मैंने देखा है तुम बहुत जानदार हो और तुमका घोड़ा भी बहुत अच्छा है। लड़कियां ऐसी चीज के लिए तो मरती हैं जो इनको होश भुला दे और हर वक्त अपनी याद दिलाता रहे कि किसी से दरवाजा पेंट करवाया है, जिसको बार बार तड़पने पर मजबूर करता है और वो दोबारा बुलाने पर आने के लिए बेताब रहती है। सुना है नूर खान की बेटी शमा भी जवान और खूबसूरत है और इस पर जवानी बड़े जोर से आई है। मैं बोला वो तो अभी छोटी है, ज्यादा से ज्यादा 13-14 साल की होगी। तो सरदार हंस पड़ा। बोले यही तो चढ़ती जवानी की उम्र होती है। इस उम्र में ही तो लड़के को इल्म होता है कि लड़के का और अपनी जरूरत का। मैं बोला सरदार क्या किसी के साथ बुरा करके इसके साथ ज्यादती नहीं होगी? बोला यार मैं नहीं बुरा करूंगा तो कोई और बुरा कर लेगा। ऐसे फूलों को कौन छोड़ता है? इससे पहले कोई और लूट ले, मैं लूट लेता हूँ। और गांव में काफी सारी वो लड़कियां हैं जिनका मैं काम करता रहता हूँ। इनसे काफी इत्तला मिल जाती है कि कौन अब जवानी की दहलीज पर है और दरवाजा पेंट करवाने को तैयार है और किसके गिर्द आजकल भंवरे मंडला रहे हैं। जहांगीर बोला तुमने अपनी जिंदगी गांव में गुजारी है, तुम्हें गांव के बारे में लगता है कुछ नहीं पता। मैं बोला मैं इन सब चीजों से दूर रहा हूँ और सिर्फ काम पर और पढ़ाई पर ही ध्यान दिया है और सारा दिन या तो स्कूल कॉलेज या फिर खेतों में रहा हूँ। बोला ठीक है, खुद ही अब मेरे साथ रहते हुए सब सीख जाओगे।
تو بات ہو رہی تھی شمع کی. سنا ہے آج کل وہ کسی لڑکے کے ساتھ دیکھی گئی ہے اور اس کا چکر بڑے زوروں سے چل رہا ہے. یہی بات مجھے فائدہ دے گی اور وہ میرے نیچے آئے گی. مجھے اب سب معلوم ہو گیا تھا کہ سردار کس طرح لڑکیاں گھیرتا ہے. ظاہر ہے لڑکیاں ایک دوسرے کے راز جانتی ہیں تو سردار ان سے پوچھ لیتا ہوگا اور پھر اس کو گھیرتا ہوگا. جس کسی نے کسی بہانے مجبور ہو کر سردار کو اپنا راز پلانے پر مجبور کر دیا، جس کسی نہ کسی بہانے مجبور ہو کر سردار کو اپنا رس پلانے پر مجبور ہوگی اور بدنامی کے ڈر سے کسی کو بتائے گی بھی نہیں. اوپر سے سردار کا معاملہ ہے، کوئی دیکھے گا بھی تو نہیں اور بدنامی کے ڈر سے کسی کو بتائے گی بھی نہیں. اوپر سے سردار کا معاملہ ہے، کوئی دیکھے گا بھی تو آنکھیں بند کر لے گا اور ایک بار جس کا کام کر دے گا اس بیچاری نے عزت کے لیے چپ رہنا ہے اور بار بار بلانے کے بعد اس کو بھی جس چسکا پڑ جائے گا اور پھر سردار اس کو پیسے وغیرہ دے کر سارا کچھ معلوم کر لیتا ہے. اب ساری بات سمجھ چکا تھا. سردار بولا ایک لڑکی کو بولا تو تھا کہ اس کو میرے ڈیرے پر لے آئے. ابھی تک اس کی طرف سے کوئی جواب نہیں ملا. بولا کہاں جائے گی؟ 2-4 دن میں میرے نیچے ہوگی. خیر پھر سردار بولا حویلی چلو. میں حویلی کی طرف گاڑی گھمائی اور حویلی پہنچ گئی. سردار اوپر چلا گیا. میں کچن میں گیا جہاں پر نور اور گڑیا موجود تھی. میں بولا بھوک لگی ہے تو نور بولی تمہارے لیے سردارنی یاسمین کا خاص آرڈر ہے، جو مانگو بنا دے. رکو تمہارے لیے میں دیسی گھی کا حلوہ اور دیسی مرغ کو بھونا ہے. میں نے پیٹ بھر کے کھانا. نور واقعی ہی لاجواب کھانا بناتی تھی، اس لیے اس کو کچن میں رکھا ہوا تھا. زیادہ تر کھانا گڑیا اور نور ہی پکاتی تھی. میں باہر نکلا اور سیدھا گلناز کی طرف چلا گیا. دروازہ بجایا تو گلناز نے ہی دروازہ کھولا تھا. بولی زہے نصیب، جو مہاراج کو ہمارے یاد آ گئی. میں بولا گلناز ایسی بات نہیں ہے، تم کو پتا ہے کہ میں زخمی ہو گیا تھا. ابھی بھی زخم ہے لیکن میں آج آ گیا اور دوسرا سردار میری جان چھوڑتا ہی نہیں، ہر وقت مجھے ساتھ لگائے رکھتا ہے، اس لیے بھی نکلنا مشکل ہوتا ہے. ابھی موقع ملا تو سیدھا تمہارے پاس آ گیا. بولی چلو کمرے میں تمہارے لیے کھانا لاتی ہوں. میں بولا کچھ نہیں کھانا، ابھی کھانا کھا کر ہی نکلا ہوں. بولی بیٹھو پھر چائے پلاتی ہوں. میں بولا میں چائے پیتا ہی نہیں. بولی اچھا پھر میں دودھ لاتی ہوں، وہ تو پیو گے. میں بولا ٹھیک ہے. میں نے پوچھا سائمہ کہاں ہے؟ بولی باہر گئی ہے کسی سہیلی کی شادی پر. میں نے بھی جانا تھا لیکن میری طبیعت صبح خراب ہو گئی، اس وجہ سے وہی گئی ہے. میں نے اس کو کچن میں ہی پکڑ لیا. بولی صبر کرو. میں بولا اتنے دن ہو گئے، صبر کیسے کروں؟ اس نے میرے لیے بادام اور ڈرائی فروٹ والا دودھ بنایا اور اس میں شہد ملا دیا، مجھے دیا. واقعی لاجواب تھا. میں نے 3 گلاس پی لیے، حالانکہ ابھی اچھے سے روٹی کھا کر آیا تھا. میں نے دودھ کا خالی گلاس کچن میں رکھا اور اس کو اٹھا لیا اور لے کر سیدھا اس کے کمرے میں چلا گیا اور اس کو بیڈ پر اتار دیا اور اوپر ہی لیٹ گیا اور فرینڈ والا کام کرنے لگا. میں اس کے اوپر ایسے ٹوٹا جیسے کہ کبھی چھوڑوں گا ہی نہیں. گلناز بولی لگتا ہے اس دن کے بعد سے میری یاد بہت آ رہی ہے تمہیں. میں بولا اس دن تو دوست بنے اور پھر موقع ہی نہیں ملا. پھر میں نے اس کے اوپر والا باس اتار دیا اور اوپر سے ہی جھپٹ پڑا. بولی لگتا ہے آج کچھ زیادہ ہی جوش چڑھا ہے. میں بولا کہ تم ہو ہی ایسی اور میری استاد ہو اور میری واحد پکی والی دوست ہو. ہنس پڑی. وہ بولی کافی بن جائیں گی تمہاری دوستیں، کیونکہ تمہارے نیچے چیز ہی ایسی ہے جو ایک بار دیکھ لے خود ہی آئے گی. میں بولا تم کو پتا ہے میں ایسا نہیں ہوں. بولی تم نہ ہو، لڑکیاں خود ہی آ جاتی ہیں.
खैर मैंने पीछे हाथ ले जाकर इसका मास्क उतार दिया और बुलंद पर फ्रंट वाला काम करना शुरू कर दिया, जिस पर गुलनाज अजीब अजीब आवाजें निकालने लगी और मेरे सर पर हाथ फेरने लगी। मैं काफी देर तक बल्बों को ऊपर ऊपर से पेंट करता रहा। फिर मैंने आहिस्ता आहिस्ता नीचे आना शुरू कर दिया। गुलनाज का पेट स्पॉट और बिल्कुल वाइट और बिल्कुल सॉफ्ट था। गुलनाज पूरी मदहोश हो चुकी थी। मैं अपनी जी जान से नीचे अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहा था। फिर मैं अलादीन के चिराग पर पहुंच गया। फिर मैंने इसका नीचे वाला बास नीचे कर दिया। मैंने देर न की और अलादीन के चिराग पर अपना मुंह रख दिया और ऊपर ऊपर से दरवाजा पेंट करने लगा। गुलनाज पूरी तरह एंजॉय कर रही थी। इसकी अजीब अजीब आवाजें पूरे कमरे में फैल रही थी। मेरी उस्ताद भी थी। कुछ देर में गुलनाज के सब्र का पैमाना टूट गया और इसकी ट्रेन स्टेशन पर पहुंच गई। गुलनाज बोली, काफी माहिर हो चुके हो। मुझे ऐसा मजा मिला जो शायद जिंदगी में कभी नहीं मिला। मैंने बहुत सुना था इस काम में बहुत मजा है। मैं जब भी सारंग खान को कहती, वो कहता कि ये सब गंदा है, मैं नहीं करूंगा। लेकिन वाकई जो इसमें मजा है वो दुनिया की किसी चीज में नहीं। तुम इसके बदले मेरी जान भी मांगो तो हाजिर है। मैं बोला, जान तो तुम हो मेरी, इसलिए तुम्हारी खिदमत करके मुझे अच्छा लगता है और कुछ नया सीखने को मिलता है। और सच बात तो ये है कि मुझे तुमसे बहुत अकीदत सी हो गई है, क्योंकि लोग तो लाखों मिलते हैं लेकिन उस्ताद कोई ही होता है। बोली, बातें बहुत हो गई, अब मेरी बारी अपने शहजादे को मजा देने की।